अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या आपका ताल्लुक मिडिल क्लास या गरीब फैमिली से है? क्या आप अपने माली हालात की वजह से परेशान हैं? और क्या आप अमीर लोगों की कामयाबी के 6 ऐसे राजों को जानना चाहते हैं जिसे बहुत कम लोग जानते हैं? दोस्तों, इन तमाम सवालात के जवाब आपको इस किताब में मिलने वाले हैं। अमीर लोगों के राज जानकर आप भी एक दिन अमीर बन जाएंगे और आपके माली हालात बेहतर हो जाएंगे और आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। क्योंकि दोस्तों, रॉबर्ट कियोसाकी की इस ज़बरदस्त किताब अमीर बाप गरीब बाप ने लाखों अफराद की ज़िंदगियां बदल दी हैं। अगर आप इस किताब को मुकम्मल सुन लेते हैं तो आपकी सोच में तब्दीली आएगी। जब आपकी सोच में तब्दीली आएगी तो आपकी ज़िंदगी में भी तब्दीली ज़रूर आएगी। तो शुरू करते हैं रॉबर्ट कियोसाकी की ज़बरदस्त किताब अमीर बाप गरीब बाप। रात के खाने की मेज़ पर एक कारोबार और पैसे के बारे में बातें करने की हौसला अफजाई करता था, जबकि दूसरा इस मौजू पर बात करने की हौसला शिकनी करता था। एक कहता था, जब पैसे का मामला हो तो बहुत एहतियात करो और ख़तरात मोल ना लो। दूसरा कहता था, ख़तरात से नबर्द आज़मा होने की अहलियत पैदा करो। एक को यकीन था, हमारा घर हमारी सबसे बड़ी सरमायाकारी और अज़ीमुश्शान असासा है। दूसरे को यकीन था, आपका घर इजाफी बोझ है, और अगर आपका घर एक बहुत बड़ी सरमायाकारी है तो तब आप मुसीबत में गिरफ्तार हैं। दोनों डैड अपने बिल्स वक़्त पर अदा करते थे, ताहम एक महीने के शुरू में अदा करता था जबकि दूसरा महीने के आखिर में। एक डैड इस बात पर यकीन रखता था कि जिस कंपनी में आप काम करते हैं उसे यह हुकूमत को आपकी निगहदाश्त करनी चाहिए और आपकी ज़रूरियात ज़िंदगी की तकमील में मदद करनी चाहिए। उसे हमेशा तनख्वाह में इजाफे, रिटायरमेंट के बाद मनसूबा बंदी, तिब्बी फ़ायद और दीगर मराहत के असूल की फ़िक्र लगी रहती थी। वो अपने 2 चचाओं से बेहद मुतासर था, जिन्होंने फ़ौज में 20 बरस तक खिदमत सर अंजाम दी थीं और जिन्हें रिटायरमेंट के बाद काबिल रश्क फ़ायद हासिल हुए थे। वो इस किस्म की मराहत को कदर की निगाह से देखता था और इज़्ज़त पसंद करता था। यूनिवर्सिटी में उसे ये बात पसंद थी कि नौकरी एक मुकर्ररा मियाद के लिए होती है और इससे पहले किसी को निकालना मुश्किल था। वो ज़िंदगी भर के लिए अपनी मुलाजमत के तहफ़्फ़ुज़ और मुलाजमत से सबकदोश होने के बाद मिलने वाली मराद के असूल का दिलदादा था। वो अक्सर कहा करता था, मैंने नहायत मेहनत से हुकूमत की खिदमत की है और मैं इन मराद का जायज़ हकदार हूँ। दूसरा डैड माली हवाले से खुद इन्हिसारी पर मुकम्मल यकीन रखता था। वो मराद के असूल की जहनीत के ख़िलाफ़ बात करता था और कहा करता था कि ऐसी जहनीत कमज़ोर और माली लिहाज से ज़रूरतमंद लोग तख्लीक करती है। वो इस बात पर यकीन रखता था कि इंसान को अपनी माली ज़रूरियात की तकमील का बज़ाते खुद अहल होना चाहिए। एक डैड ने महज चंद डॉलर की बचत करने की जद्दोजहद की, दूसरे डैड ने सरमायाकारियाँ तख्लीक की। एक डैड ने मुझे ये दरस दिया कि किस तरह मुलाजमत के असूल के लिए एक मुतासर कुन दरख्वास्त तहरीर करनी है। दूसरे डैड ने मुझे दरस दिया कि मैं कैसे कारोबारी और माली अमूर की मनसूबा बंदी करूँ ताकि मैं बज़ाते खुद लोगों को मुलाजमतें मुहैया कर सकूँ। 2 मजबूत बापों के ज़ेर असर रहते हुए मुझे खासा वक़्त मिला कि ज़िंदगी पर इन दोनों के नज़रियात व ख्यालात के असरात का गहरा मुशाहिदा कर सकूँ। मुझे ये जानने का मौका मुयस्सर आया कि मुख्तलिफ़ क़िस्म की सोचें किस तरह किसी इंसान की ज़िंदगी पर असरअंदाज होती हैं। मेरे इल्म में ये बात भी आई कि लोग अपनी सोचों और ख़यालात के ज़रिए अपनी ज़िंदगी तश्कील देते और उसे संवारते हैं। मिसाल के तौर पर मेरा गरीब बाप हमेशा कहता था, मैं कभी अमीर नहीं बन सकता, और ये पेशेनगोई सच साबित हुई। दूसरी जानब मेरा अमीर बाप हमेशा अपने आप को एक अमीर आदमी के तौर पर पेश करता था। वो कहा करता था, मैं एक अमीर आदमी हूँ और अमीर ये काम नहीं करते। एक दफ़ा उसे सख्त माली खसारा हुआ और वो तकरीबन कंगाल हो गया, लेकिन इसके बावजूद भी वो अपने आप को एक अमीर आदमी के तौर पर पेश करता रहा। वो खुद को हौसला देने के लिए कहता रहा, गरीब होने और माली नुकसान से 2-4 होने में फ़र्क है, क्योंकि माली नुकसान आर्जी होता है जबकि गरीब दायमी होता है। मेरा गरीब डैड कहता था, मुझे पैसे से कोई दिलचस्पी नहीं है या पैसा मेरे लिए कोई अहमियत नहीं रखता। मेरा अमीर डैड कहता था, दौलत एक ताकत है। हमारे ख्यालात का तखमीना, इनकी अहमियत का अंदाज़ा लगाना शायद मुमकिन नहीं, मगर बचपन में ही मुझे इस बात का अच्छी तरह अंदाज़ा हो गया था कि मैं अपने ख्यालात की जांच करूं और इनका इज़हार करूं।
میرے علم میں یہ بات بھی آئی کہ میرا غریب باپ اس لیے غریب نہ تھا کہ اس کی آمدن کم تھی، یہ اچھی خاصی تھی، لیکن وہ اپنے خیالات اور افعال کی وجہ سے غریب تھا۔ بچپن میں 2 باپوں کی موجودگی میں مجھے اس بات کا اچھا خاصا شعور ہو گیا تھا کہ کون سے خیالات کو میں نے ذہن میں رکھنا ہے اور ان کی نشو و نما کرنی ہے، مجھے کس کی بات سننی ہے، امیر باپ کی یا غریب باپ کی۔ دونوں ہی تعلیم اور سیکھنے کے عمل کو بہت اہمیت دیتے اور قابل تعظیم گردانتے۔ ان کا اختلاف صرف اس بات پر تھا کہ دوران تعلیم زیادہ زور کس پر دینا ہے۔ ایک مجھے پڑھائی کے دوران محنت کی تلقین کرتا تاکہ میں اچھے نمبرز لے کر کامیاب ہوں، مجھے باعزت نوکری ملے اور میری تنخواہ معقول ہو۔ وہ مجھے پیشہ ورانہ تعلیم دلانے کا خواہشمند تھا تاکہ میں ایک وکیل یا اکاؤنٹنٹ بن جاؤں یا کسی بزنس اسکول میں پڑھ کر MBA کی ڈگری حاصل کروں۔ دوسرا مجھے یہ تلقین کرتا کہ میں امیر آدمی بننے کے لیے پڑھائی کروں، یہ سمجھنے کے لیے پڑھوں کہ پیسہ کیسے کام کرتا ہے، اسے کیسے حاصل کیا جاتا ہے اور اپنے لیے کارآمد بنایا جاتا ہے۔ وہ بار بار یہی الفاظ دہراتا تھا، میں پیسے کے لیے کام نہیں کرتا، پیسہ میرے لیے کام کرتا ہے۔ 9 سال کی عمر میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں نے دولت کے بارے میں امیر باپ سے سیکھنا ہے اور اس کی بات سننی ہے۔ ایسا کر کے میں نے یہ انتخاب کیا کہ میں نے اپنے غریب باپ کی بات نہیں سنی، اگرچہ اس کے پاس کالج کی کئی ڈگریاں موجود تھیں۔ رابرٹ فراسٹ سے ایک سبق۔ رابرٹ فراسٹ میرا پسندیدہ شاعر ہے، اگرچہ مجھے اس کی بہت سی نظمیں اچھی لگتی ہیں، مگر میں جسے سب سے زیادہ پسند کرتا ہوں وہ ہے راستہ جو اپنایا نہ گیا۔ اس میں پنہا سبق میں تقریباً روزانہ استعمال کرتا ہوں۔ ایک روپیلے جنگل میں 2 راستے مختلف سمتوں میں جاتے تھے۔ افسوس میں دونوں پر سفر نہ کر سکتا تھا، میں اکیلا مسافر تھا۔ دیر تک کسی سوچ میں غرق رہا، ایک راستے پر دور تک نگاہ کی، وہاں تک جہاں آگے جا کے یہ مڑ کر نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ پھر میں دوسرے راستے پر روانہ ہو گیا۔ غالباً یہ راستہ میری توجہ کا زیادہ طالب تھا کیونکہ اس پر گھاس اگی ہوئی تھی اور قدموں کے نشان تھے، مگر جب آگے گیا تو اس پر بھی بہت آمد و رفت کے اثرات تھے، اور ایک دن تک مسلسل اس راستے پر چلتا گیا اور راستے راستوں سے ملتے گئے اور اب واپسی ممکن نہ تھی۔ ایک مدت کے بعد آہ بھر کر میں یہ کہوں گا کہ جنگل میں 2 راستے تھے اور میں اس راستے پر چلا جس پر آمد و رفت بہت کم تھی، اور صرف اس انتخاب سے میری زندگی پر اہم اثرات مرتب ہوئے۔ برساں برس میں رابرٹ فراسٹ کی اس نظم پر غور کرتا رہا۔ اپنے پڑھے لکھے باپ کی نصیحت کو نظر انداز کرنا اور دولت سے متعلق ایک مخصوص رویہ اپنانا آسان کام نہ تھا، لیکن یہ وہ فیصلہ تھا جس سے میری پوری زندگی کا خاکہ بنا۔ ایک بار جب میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں نے کس کی بات سننی ہے تو دولت کے بارے میں میری تعلیم شروع ہو گئی۔ 30 برس تک میرے امیر باپ نے میری تربیت کی، یہاں تک کہ میری عمر 39 سال ہو گئی۔ جب اس سے اندازہ ہو گیا کہ جو اہم نکات وہ میرے کن ذہن میں گھسانا چاہتا تھا وہ سب میں جان اور مکمل طور پر سمجھ چکا ہوں تو اس نے مجھے مزید پڑھانا چھوڑ دیا۔ دولت طاقت کی ایک قسم ہے، لیکن مالیاتی امور کی تعلیم زیادہ طاقتور ہے۔ پیسہ آنی جانی شے ہے، لیکن اگر آپ کے پاس یہ تعلیم موجود ہے کہ پیسہ کیسے کام کرتا ہے تو آپ اس پر قابو پا کر دولت بنا سکتے ہیں۔ مثبت سوچ اکیلے اس وجہ سے کام نہیں کرتی کیونکہ اکثر لوگ اسکول جاتے ہیں لیکن یہ کبھی نہیں سیکھتے کہ پیسہ کیسے کام کرتا ہے، اس لیے وہ پیسے کے لیے کام کرتے ہوئے اپنی زندگیاں گزار دیتے ہیں۔ چونکہ 9 سال کی عمر میں نے شروعات کی تو جو سبق میرے امیر باپ نے مجھے پڑھائے وہ سادہ تھے۔ جب وہ یہ سبق پڑھا چکا اور میں انہیں سیکھ چکا تو صرف 6 بڑے اسباق تھے جو 30 برس تک بار بار دہرائے جاتے رہے۔ یہ کتاب انہی 6 اسباق کے بارے میں ہے۔ انہیں اسی قدر آسان انداز میں پیش کیا گیا ہے جس قدر آسان انداز میں پیش کرنا ممکن تھا، بالکل اسی طرح آسان انداز میں جس طرح میرے امیر باپ نے ان اسباق کو میرے سامنے رکھا تھا۔ یہ جوابات نہیں ہیں بلکہ رہنما اصول ہیں، ایسے رہنما اصول جو آپ اور آپ کے بچوں کے امیر بننے میں مددگار ہوں گے، خواہ اس بدلتی دنیا میں کوئی سے بھی تغیرات رونما ہوں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی دوستو، اگلی ویڈیو بہت اہم ہونے والی ہے کیونکہ باقی حصہ اگلے پارٹ میں بیان کروں گا، اس لیے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا تاکہ نیکسٹ ویڈیو مس نہ ہو۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور آپ کی سوچ میں تبدیلی آئی ہوگی۔
ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اب ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے